अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मैं हूं अली रिज़ अपने यूट्यूब चैनल के साथ। यार आप लोगों से एक शिकायत करनी थी मैंने शुरू में आज ही कि आप लोग बड़े कंजूस वाक़ई हुए हैं। इतने व्यूज़ आते हैं मेरी हर वीडियोस पे, चाहे वो खाना पकाने की हो चाहे किसी और मौजू पे हो, लेकिन उसमें लाइक देने में बड़ी कंजूसी करते हैं यार आप लोग। प्लीज़ अगर आप व्यू किया करें तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, उससे मेरी हौसला अफजाई होती है और कुछ भी नहीं होता। आई विल बी ग्रेटफुल टू यू, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि रमज़ान मुबारक का ये जो बरकतों वाला महीना है ये आप सब के लिए बहुत अच्छा गुज़र रहा होगा इंशाअल्लाह ताला। और ये अल्लाह ताला की तरफ से एक महीना होता है जिसमें हमारी नेचुरल क्लिनजिंग होती है हर तरीके से, हमारी रूह की भी और जिस्म की भी। आई डोंट नीड टू गो इनटू डिटेल्स, आप जानते हैं सारा कुछ। आज मैं आपसे मुखातिब हूँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। कुरान मजीद में अल्लाह ताला की बहुत सी खसूसियात हैं। सूरह अल-हम्द से शुरू हो जाएं, जैसा कि आप हम सब जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कि सब हम अल्लाह ही के लिए। आगे बताता है कि कौन अल्लाह, अर्रहमान अर्रहीम, जो रहमान भी है रहीम भी है, मालिक यौमिद्दीन, उस मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। और फिर परवरदिगार बिलखसूस बहुत से मौज़ूआत पर गुफ्तगू भी करता है बनी नौ इंसान के साथ वाया रसूल अल्लाह, जिन पर कि ये मुबारक किताब उसने नाजिल फरमाई। और आप परवरदिगार को हर मौजू के ऊपर इसमें गुफ्तगू करते हुए, इंस्ट्रक्शंस देते हुए और हमारी बेहतरी के लिए, हमारे बख़ैर अंजाम के लिए बिलखसूस बहुत सी चीज़ें आप इसमें कुरान शरीफ में देखेंगे कि परवरदिगार बनी नौ इंसान से मुखातिब हुआ है। एक बड़ा इंटरेस्टिंग नुक्ता है और वो ये है कि हम आज इस किताब कुरान मजीद अज़ीम के नाजिल होने के तकरीबन 1450-1500 साल बाद ज़िंदा हैं और हमारे बाद भी आने वाली नस्लें हैं। तो बहुत से लोग ये भी सोचते होंगे कि परवरदिगार ने कायनात खल्क कर दी, फरिश्ते बना दिए, जन्नत और दोज़ख बना दिया, इंसानों की क्या कहते हैं उसको, मुकद्दर लिख दिए कि कितनों ने जन्नत में जाना है, कितनों ने जहन्नम में जाना है, कि इनके अमाल का सिला क्या होगा, वगैरह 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 वगैरह। तो खुदावंद बुज़ुर्ग वादहू ला शरीक, जो अपने बारे में फ़रमाता है कि ना उसको ऊँघ आती है और ना उसको नींद आती है, और उसकी अनलिमिटेड मेमोरी है हर मामले के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर। बेशक वही हर चीज़ पर कादिर है, इसलिए हम चलते फिरते उठते बैठते अपने हर मामले में कहते हैं इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, कि बेशक अल्लाह ताला ही हर चीज़ पर कादिर है। लेकिन इंसानी दिमाग के अंदर अल्लाह ताला ने सोचने और समझने की भी बेपनाह सलाहियतें अता कर रखी हैं, और तरह तरह के सवालात, तरह तरह की इंसान की जुस्तजू की तबीयत जो है, जिसको अंग्रेज़ी में आप क्यूरियोसिटी भी कहते हैं, वो क्यूरियोसिटी इंसान को कंपेल करती रहती है कि वो पॉन्डर करे, वो थिंक करे, वो सोचे मामलात के बारे में। और इसका हुक्म आपको अहदीस शरीफ से भी मिलता है, जिसमें नबी पाक ने यहाँ तक फरमाया कि अपने इल्म को वसी करो, उसको बढ़ाओ, चाहे उस इल्म के हसूल के लिए तुम्हें चीन जाना पड़े। यानी उस ज़माने में चीन का सफ़र ग़ालिबन सबसे दूर दराज सफ़रों में से एक होगा, और इसलिए उन्होंने चीन की भी मिसाल दी। एक तो ये वजह हो सकती है, दूसरी वजह ये हो सकती है कि शायद और ग़ालिबन चीन उस वक्त भी एक नॉन बिलीवर्स की जगह थी और वो आज भी नॉन बिलीवर्स की जगह है। तो इससे हम ये भी कह सकते हैं कि हमें इशारा मिलता है कि हम दुनियावी उलूम के हुसूल के लिए भी उतनी ही जिद्दोजहद करें जितनी हम दीन के लिए करते हैं। अब इसमें मज़े की बात यह है कि हम अक्सर ना दीन और दुनिया को डिफ्रेंशिएशन में डाल के चल रहे होते हैं। एंड आई पर्सनली बिलीव कि दैट इज़ वेयर हमें बहुत से इश्यूज़ आते हैं, हमें बहुत से प्रॉब्लम्स आते हैं। इसलिए हम अपने आप को, ख़ुद की पर्सनैलिटी को हम कल्चरल, सोसाइटल, रिलीजियस और इस तरह की और बहुत से खानों में तकसीम करते रहते हैं। आई डोंट थिंक दिस इज़ अ वेरी वायबल और कोई बहुत अक्लमंदाना बात है। देखिए, दीन ज़ाब्ता हयात है, द वे ऑफ लाइफ, वो अलग से उसका वजूद नहीं है।
وہ آپ کی میری اور ہمارے بعد آنے والی تا قیامت نسلوں کے لیے ایک وے آف لائف ہے، اس لیے اس کو ضابطۂ حیات کہا گیا. اینڈ مائنڈ اٹ، اسلام از دی اونلی ریلیجن جو اپنے آپ کو ضابطۂ حیات کہتا ہے. تو کمنگ بیک ٹو دا ڈسکشن، جہاں بہت سے خیالات انسان کے ذہن میں ابھرتے ہیں، وہاں کئی دفعہ انسان یہ بھی سوچتا ہے کہ پروردگار نے فرشتے نامزد کر رکھے ہیں ہر کام کے لیے، جیسے ہمارے اعمال کے نوٹ کرنے کے لیے ہمارے کندھوں پر فرشتے ہیں جو ہماری چیزیں لکھ رہے ہیں اور ہمارے ہر عمل کو نوٹ کر رہے ہیں. وہاں سے لے کر منکر نکیر تک ہر کام کے لیے، بارش برسانے کے لیے، رزق لانے کے لیے، کوئی کام ہو جو بشریت سے ریلیٹڈ ہے یا کائنات سے ریلیٹڈ ہے، اس کے لیے رب کعبہ نے فرشتے تعینات کر رکھے ہیں. بے شک. تو یہاں پر انسانی ذہن میں ایک اور سوال بھی آتا ہے کہ پھر پروردگار خود کیا کر رہا ہے ادر دین مانیٹرنگ. آف کورس مانیٹرنگ اسی کی ہے، احکامات اسی کے ہیں، کن اسی نے کہنا ہے اور فیکن اسی نے کرنا ہے. لیکن انسان کیونکہ ایک سرٹن ڈائمینشن میں دیکھنے کا عادی ہوتا ہے اور ہمیں یہ رائٹ لیفٹ پہ صرف اندازہ ہو رہا ہوتا ہے ہم کیا دیکھ رہے ہیں، فیکچولی ہم صرف ایک طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں اور پیچھے کیا ہو رہا ہے وہ تو ہمیں بالکل معلوم نہیں ہوتا. لہٰذا ہمیں مختلف سوالات جو ہے وہ جستجو کے طور پہ ہمارے اندر ابھرتے ہیں. تو ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ جب ہر کام خداوند بزرگ نے ایلوکیٹ کر دیا ہوا، ٹھیک ہے، فرشتوں میں ان کو دے دیا ہوا، اس کے نیک بندے ولیوں کی صورت میں دنیا میں کائنات میں موجود ہیں، وہ کام انسانیت کی فلاح کے لیے وہ انجام دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو پروردگار خود کیا کر رہا ہے؟ ظاہری بات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز پر قادر، ہمارا پیدا کرنے والا، ہم اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں. اس کو یقیناً پتہ تھا کہ انسان یہ بھی پوچھے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں. تو اس کا جواب بھی اس کی خوبصورت ترین کتاب قرآن شریف میں ہی ہے. میں زیادہ تمہید نہیں باندھوں گا اور آپ کو ڈائریکٹ لے چلتا ہوں قرآن شریف کی 33 سورہ، سورہ الاحزاب، سورہ الاحزاب، اس کی آیت نمبر 56. اس میں پروردگار فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. خداوند بزرگ اور اس کے فرشتے نبی پاک پر درود بھیج رہے ہیں، بھیج چکے نہیں ہیں، بھیج رہے ہیں. اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم بھی نبی پر درود بھیجا کرو. یہاں پر آف کورس نبی سے مراد ہمارے اور آپ کے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علیہ السلام ہے. اور پھر جب ان سے پوچھا گیا، ظاہر ہے یہ آیت پہلے ان پر اتری تھی، انہوں نے اس کی تفسیر بتائی اور انہوں نے پھر لوگوں کو بتایا کہ درود شریف کیا چیز ہے. اور مختلف مکاتب فکر میں لوگ درود شریف اللہم صلی علی محمد وآل محمد سے لے کر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اور وہ بارکتہ والا بھی پڑھتے ہیں. تو درود شریف کی بہت سی اقسام ہیں لیکن وہ بھی نبی پاک نے بتایا. تو یہ ایک ایسی حسین اور خوبصورت عبادت اور ایک ایسا کام ہے جس میں رب کعبہ خود مشغول ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ، اور اسی ضمن میں بنی نوع انسان سے بھی فرماتا ہے کہ تم بھی کرو یہی کام. کون سا کام؟ جو میں کر رہا ہوں. گویا کہ پروردگار نے دنیا بھر کے تمام اعمال کو ایک طرف رکھا اور خود شامل ہو گیا نبی پاک پر درود بھیجنے میں اپنے فرشتوں کے ساتھ. تو جو چیز خداوند بزرگ خود کر رہا ہے، اس سے بڑی عبادت، اس سے بڑی فضیلت کوئی اور شے نہیں ہو سکتی. لہٰذا میرے تمام سننے والے، میرے جتنے دوست احباب، میرا چینل دیکھنے والے، آپ سب سے گزارش ہے اس آیت کو پڑھیں جا کر، اس کا مطلب سمجھیں، اس کی تفسیر سمجھیں، اور جو اس میں آخر میں تسلیمہ کا لفظ ہے وہ نبی پاک کی ذات سے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے کہ جو حکم وہ تمہیں دیں اس کے آگے اپنا سر ہمیں تسلیم رکھو.
منو ان ان کے ہر حکم کو بجا لاؤ، کیونکہ قرآن شریف میں ایک اور جگہ پروردگار کلیئرلی فرما چکا ہے کہ یہ خود کچھ نہیں کہتا جب تک ہم نہ کہیں۔ تو امید کرتا ہوں دوستو آج کا ٹاپک آپ کو پسند آیا ہوگا، آپ نے انجوائے کیا ہوگا، اور مجھے بتائیے گا ضرور آپ کو کیسا لگا۔ ہوپ فلی وی ول میٹ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ with some other interesting activity or topic. Till then, stay blessed and please don't forget to like the video and subscribe my channel if you haven't subscribed so far. God bless you and take care. Bye bye.